अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है जी। आप लोगों का उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक है जी, आप लोगों के साथ डिस्कस करना है हर्ब फुज्जार। आपको पता है कि हर्ब फुज्जार का जो मतलब है ना, बेसिकली आप याद रखिएगा कि हर्ब का मतलब जंग है जी। फजूर यानी फुज्जार मतलब दो कबाइल के दरमियान मतलब है बेसिकली जो है ये जंग हुई थी और हुर्मत वाले महीनों में हुई थी जी। हुर्मत वाले महीने क्या हैं जी, तो आप याद रखिएगा ज़िकात है, ज़िलहज है, मुहर्रम है और रजब है। इनकी क्या वजह है कि हुर्मत वाले महीने हैं, तो आप याद रखिएगा कि अरबों ने ये दस्तूर बनाया था क्योंकि ज़िलहज के महीने में हज होता है। तो अरबों में चोरी डकैती जो राजनी थी ये आम थी, तो उन्होंने ये डिसाइड किया कि कम अज़ कम ये 3 महीने जो हैं इसके अंदर किसी काफ़िले को नहीं लूटा जाएगा, वो लोग सुकून से आएँ और हज करें और हज के बाद वापस अपने घर जाने तक उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा ताकि हज को सेव किया जाए। और रजब का महीना इस वजह से हुर्मत डिक्लेयर किया कि उसमें इन्होंने डिसाइड किया कि उम्रा जो है ना वो लोग कर सकें। तो 4 महीनों में जंगो जदल करना, डकैती राजनी जो है वो मना करार दी गई थी। तो ये जंग स्पेशली इन महीनों में लड़ी गई। आज मैंने आपके साथ डिस्कस करना है कि इसकी वजूहात क्या थी। तो अब याद रखिएगा कि ताइफ के ना से तकरीबन 10 माइल के फासले पे एक मेला लगता था, अकाज का मेला। और एक स्टेट थी, एक मतलब रियासत थी, उसका नाम है हीरा। हीरा रियासत जो थी ना जी, उसका जो बादशाह था उसका नाम है नुमान बिन मंजर। नुमान बिन मंजर जो है वो हमेशा अपना काफ़िला भेजता था उस आकाज़ के मेले में और वहाँ पे अपनी चीज़ें सेल करते थे और वहाँ ताइफ से बनी हुई जो प्रोडक्ट आती थी, ख़ास तौर पे चमड़े की जो चीज़ें थी वो ख़रीद के वापस लाते थे। और हर साल नुमान जो है ना ये कोई ना कोई अरब से बंदा लेता था ताकि अरब के जो लोग हैं ना जी वो उसको सपोर्ट करेंगे तो उसका काफ़िला अरब के अंदर सेफ रहेगा। तो कहते हैं कि इस दफ़ा भी उसने ये कहा कि कोई है जो मेरा ये काफ़िला जो है वो उसको मतलब है कि पनाह देता है। तो कहते हैं कि बराज बिन कैस नमरी, ये बनु कनाना का बंदा था जी। इसने कहा जी कि मैं आपको पनाह देता हूँ। लेकिन उसने कहा, नुमान ने उससे पूछा, कहा कि मुझे तो ऐसा बंदा चाहिए जो नजद और तहामा में भी मेरे काफ़िले को जो है उसकी हिफाजत करे। तो फिर कहते हैं कि एक और रईस था उर्वा। उर्वातुल रेहाल के नाम से आता है जी कि उस बंदे ने जो है कहा कि जी मैं दूंगा। और उसने बकायदा इस अंदाज में कहा कि क्या बादशाह, क्या एक मरदूद कुत्ता भी जो है वो तुम्हारे काफ़िले को पनाह दे सकता है। यानी उसने बराज के बारे में ये बात कही। तो अब याद रखिएगा कि इन हालात में जब जो बादशाह है उसने उर्वा को अपना अमीन डिक्लेयर किया और काफ़िले की जो पावर है वो उसको दे दी। लेकिन कहते हैं कि जो बरास है ना जी वो भी उर्वा के पीछे पीछे ही रहा और एक जगह काफ़िला रुका और उर्वा जो है वो शराब में मस्त था और लेटा हुआ था अपने बिस्तर पे। तो बरास ने उसको कत्ल कर दिया जी। जब ये कत्ल हुआ है तो उसके बाद काफ़िला लेके जो बरास है वो किधर चला गया जी, वो खैबर चला गया। और जब खैबर चला जाता है तो इसके पीछे कुछ लोग गए थे। एक बंदे का नाम आप याद रखिएगा कि वो आ जाता है मसावर बिन मालिक गफ्तानी और दूसरे बंदे का नाम था असद बिन हसीम गनमी। इन दोनों ने इसका पीछा किया था लेकिन बरास ने उनको भी कत्ल कर दिया। तो जब ये भी कत्ल हो गया तो उस वक़्त कुरैश मक्का को जब ये इसकी खबर मिली है ना जी कि ये जो है ना मतलब है कि ये वाक़या हो गया और ये लोग मारे गए, तो कहते हैं कि कुरैश ने भी मशवरा करना स्टार्ट कर दिया। और बनु कैस यानी जो उर्वा मरा था जी, उर्वा जो है ये बनु कैस का बंदा था और बनु हवाज़न का। तो उन्होंने भी आके मतलब है कि मशवरे शुरू कर दिए और उन्होंने धमकी दी थी अपना अरब वालों को, मक्का वालों को, यानी हरब बिन उमैया और बाकी जो सपा सलाह जो सरदार थे उनको कि हमारी और आपकी जंग होगी अब जो है वो अकाज में। तो अब याद रखिएगा कि बनु हवाज़न यानी कुरैश मक्का ने बनु कनाना को और बनु असद और बाकी जो कबाइल थे उनको इकट्ठा कर लिया और बनु हवाज़न ने भी अपने लोग इकट्ठे कर लिए। और अब याद रखें कि जो इनका सरदार था कुरैश मक्का का उसका नाम है हरब बिन उमैया, जो
ابو سفیان کا والد تھا جی۔ تو اب یاد رکھیے گا عبداللہ بن جدان جس نے تقریباً 100 تیر اندازوں کو پوری ایک مسلح فوج جو ہے وہ مطلب دی۔ اس طرح ان کی اب یاد رکھیے گا یہ جو حرب فجار ہے وہ ایک جنگ نہیں ہے، یہ تقریباً 4 جنگیں ہیں۔ یعنی حرب بن امیہ کے ساتھ مطلب جو پہلے سال جنگ ہوئی تھی مطلب ہے تو ان میں پلڑا بھاری رہا بنو حوازن کا، اس کو بولتے ہیں یوم شمتا، یوم شمتا۔ یہ بیسیکلی اب یاد رکھیے گا جو شمتا ہے نا یہ اس وقت عکاظ کے قریب ایک گاؤں ہے جی، اور پہلی جنگ میں بنو حوازن کا پلڑا بھاری رہا۔ اگلے سال بولتے ہیں ابلا کے قریب، ابلا بھی ایک نا سفید چٹان ہے عکاظ کے پاس، وہاں پہ جنگ ہوئی، اس دن بھی حوازن کا پلڑا بھاری رہا جی، ٹھیک ہے نا جی۔ اور تیسرے سال ٹھیک ہے جی اس کو بولتے ہیں شرب کا مقام ہے، یہ گاؤں ہے جی مکہ کے قریب نا، تو یہاں پہ جنگ ہوئی تھی، اور اس جنگ میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی شرکت کی تھی، اور آپ اپنے چاچاؤں کو تیر پکڑاتے رہے، لیکن اس جنگ میں حوازن کو بڑی عبرتناک شکست ہوئی تھی۔ پھر آپ یاد رکھیے گا کہ چوتھی سال ٹھیک ہے نا جی، چوتھے سال دوبارہ یہ اکٹھے ہوئے عکاظ میں اور جنگ ہونے لگی، تو کہتے ہیں کہ عتبہ بن ربی جو ہے کہ وہ اونٹ پہ سوار ہو کے آیا اور اس نے لوگوں کو بلایا، یا معشر المزر، یعنی اے مزر کے فرزندو، ٹھیک ہے یہ بتاؤ کہ تم کیوں ایک دوسرے کا خون بہانے کے لیے ایک دوسرے کو موت کے جو ہے کہ بھینٹ چڑھانے پر تلے ہوئے ہو۔ تو انہوں نے حوازن والوں نے کہا کہ اے عتبہ تم ہمیں کس چیز کی طرف بلاتے ہو؟ تو عتبہ نے کہا کہ میں تمہیں صلح کی طرف بلاتا ہوں۔ تو اب یاد رکھیے گا کہ پھر یہ ڈسکشن ہونے کے بعد عتبہ نے یہ کہا کہ ہم آپ کے جتنے لوگ مارے گئے ہیں ان کی دیت آپ کو دیں گے، اور جب تک ہم دیت نہیں دیتے ہم اپنے بندے ضمانت کے طور پہ آپ کو دیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ تم کون بندہ ضمانت دے گا؟ تو عتبہ نے کہا کہ میں ضمانت دوں گا، میں عتبہ ہوں، ربی کا بیٹا ہوں۔ تو آپ یاد رکھیے گا جب 40 بندے جو ہے وہ ضمانت کے طور پہ عتبہ بن ربی نے قریش مکہ کے دیے تھے، ان میں آپ یاد رکھیے گا کہ حضور کی جو پہلی بیوی حضرت خدیجہ الکبریٰ جو ہے نا جی، وہ مطلب ہے کہ ان کا کہہ سکتے ہو آپ کے بھتیجا جو ہے کہ وہ یعنی حکیم بن حزام کی پھوپھی ہیں حضرت خدیجہ الکبریٰ جو ہے نا جی، تو وہ مطلب ہے کہ یہ حکیم بن حزام جو ہے وہ بھی اس میں ضمانت کے طور پہ دیے گئے۔ لیکن جب عتبہ بن ربی نے اپنا یہ سارا معاملہ کر دیا تو پھر بنو حوازن کو بھی لگا کہ یار ہمیں یہ دیت اب نہیں لینی چاہیے، تو انہوں نے یہ ان کو معاف کر دیا۔ تو اس طرح یہ جنگ جو ہے وہ ختم ہوئی تھی۔ اب یاد رکھیے گا کہ حرب فجار تقریباً 4 سال پہ محیط ہے جی، اور یہ حرمت والے مہینوں میں لڑی گئی۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنگ میں جسٹ اتنا ہی حصہ لیا تھا کہ آپ اپنے چاچاؤں کو نا اس میں تیر پکڑاتے رہے۔ جو تیسرے سال جنگ ہوئی جس میں قریش بنو کنانہ جو ہے وہ جنگ جیتے تھے اور بنو حوازن کو شکست ہوئی تھی جی۔ تو آپ یاد رکھیے گا کہ فجور کا مطلب یعنی 2 فریقوں کے درمیان جنگ ہے جی، تو اس کو حرب فجار بولا جاتا ہے جی۔ تو یہ تھی جی سٹوری حرب فجار کی۔ انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے وہ آپ دوستوں کے ساتھ ایک نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جی۔ آج تک اتنا ہی جی، تھینک یو جی۔